अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इजाज शरीफ और आप देख रहे हैं क्यों न्यूज। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान और वजीर आला पंजाब परवेज इलाही की कल होने वाली दो मुलाकातों की अंदरूनी कहानी कुछ सामने आई है। तो परवेज इलाही के मशवरे से यानी कि उन्होंने मशवरा दिया है कि लॉन्ग मार्च को थोड़ा सा तवील कर दिया जाए, थोड़ा सा वेट किया जाए। तो लेकिन खैर अब ये इमरान खान की मर्जी है कि वो क्या करते हैं। वजीर आला पंजाब ने लॉन्ग मार्च जो है मुलतवी करने के ठोस जो है वजूहात वो सामने पेश किए हैं उन्होंने। वजीर आला पंजाब परवेज इलाही ने 2 मरतबा अपने बेटे मोनस इलाही के हमरा चेयरमैन इमरान खान से मुलाकात के लिए उनकी रिहाइश का जो है वो जमान पार्क में वो गए हैं। तफसीलात के मुताबिक ऐसा है कि इमरान खान ने परवेज इलाही से सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की रोशनी में साहनिया वजीराबाद की FIR दर्ज करने का मुतालबा किया। वजीर आला ने इमरान खान को बावर कराया कि सुप्रीम कोर्ट ने 24 घंटे में FIR दर्ज करने का हुक्म दिया है। ये हुक्म नहीं दिया कि इसमें एहसास अदारे के अफसर का नाम भी शामिल किया जाए। जराए के मुताबिक कप्तान ने नागवारी का इजहार करते हुए परवेज इलाही से कहा है कि हमला हम पर हुआ है, मुल्ज़मान को नामजद करना हमारा कानूनी हक है। मोनस इलाही ने बात को आगे बढ़ाते हुए कहा कि शहबाज शरीफ और राना सनाउल्लाह के अलावा किसी तीसरी शख्सियत को नामजद करने के बजाय नामालूम मुल्ज़मान लिख लेते हैं। तहकीकात में कुछ शवाहिद मिले तो इन्हें भी बादअज़ां शामिल कर लिया जाएगा। मगर इमरान खान ने वजीर आला पर जोर दिया कि वो इत्तेहादी होने के नाते अपनी जिम्मेदारी पूरी करें। परवेज इलाही कुछ वक्त मांगकर पहली मुलाकात से रवाना हो गए। इमरान खान ने कानूनी माहिरीन से अलग मुलाकात में भी मुशावरत की। जराए के मुताबिक कानूनी माहिरीन की राय थी कि ऐसी शख्सियत का नाम कानूनी तरीके से शामिल किया तो जा सकता है, मगर इसका प्रोसेस तवील है। अगर शवाहिद ना मिले तो तमाम जो है वो केस खराब हो जाएगा। जराए के मुताबिक दूसरी मुलाकात में परवेज इलाही अपने मौकफ पर कायम रहे। उन्होंने वाजे कर दिया कि अगर तहरीक इंसाफ सुप्रीम कोर्ट से 3 नाम शामिल कराने का हुक्म ले तो वो FIR दर्ज करा लेंगे, दूसरी सूरत में ये नामुमकिन काम है। दूसरी मुलाकात में परवेज इलाही ने चेयरमैन को मशवरा दिया कि लॉन्ग मार्च के लिए अभी सख्त सिक्योरिटी का खदशा मौजूद हैं, इसलिए कुछ रोज के लिए लॉन्ग मार्च मुलतवी कर दिया जाए। वजीर आला ने यह भी मशवरा दिया कि जब तक तहकीकात पहले वाक़ये में मुलविस हमला आवर ग्रुप या मास्टरमाइंड की दुरुस्त निशानदेही नहीं हो जाती, उस वक्त तक मजीद हमलों का खदशा रहेगा। तो खैर उन्होंने यकीन दहानी कराई कि अगर चंद रोज तक लॉन्ग मार्च मुलतवी कर दिया जाए तो वो सिक्योरिटी को अज़सर नो तरतीब दे सकते हैं। ऐसे पुलिस अफसरान को लॉन्ग मार्च की सिक्योरिटी की जिम्मेदारी सौंपी जाएगी जिनका किरदार शक्को शुबे से बालातर हो, ताकि पंजाब हुकूमत सिक्योरिटी की मुकम्मल जिम्मेदारी निभा सके। जराए के मुताबिक परवेज इलाही ने यह मशवरा दिया कि आपकी सेहतयाबी के बाद लॉन्ग मार्च को बराह रास्त इस्लामाबाद में धरने की शक्ल में शुरू किया जाए तो बेहतर होगा। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा की क़यादत ने लॉन्ग मार्च की हिकमत अमली में बड़ी तब्दीली करते हुए आज़ादी मार्च के शुरू होने से पहले ही इस्लामाबाद को लॉकडाउन करने का फैसला कर लिया है। साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असर कैसद ने बताया कि इनकी जमात ने इस्लामाबाद को लॉकडाउन करने का मंसूबा तैयार कर लिया है। इस्लामाबाद के रास्तों पर हमारे कारकुन धरना देंगे। पेशावर में तहरीक इंसाफ की क़यादत ने बताया कि धरने के लिए खैबर पख्तूनख्वा से कारकुनान का काफिले जो हैं वो रवाना हो चुके हैं। साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने बताया कि हमारे कारकुन मुख्तलिफ शाहराहों पर धरना देंगे और इस हवाले से
پارٹی قیادت نے تجاویز دے دی ہیں۔ تحریک انصاف خیبر پختونخوا کے صوبائی ترجمان ظاہر شاہ تورا کا کہنا تھا کہ آج پہلے مرحلے میں مردان سے 200 سے زائد کارکنان جو ہیں وہ ٹیکسلا جائیں گے اور وہاں دھرنا دیں گے۔ کارکن جو ہیں وہاں رات گزاریں گے اور صبح واپس آئیں گے۔ اگلے دن کسی اور ضلع سے کارکن ٹیکسلا روانہ ہوں گے۔ اسی طرح دھرنے کا یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ تمام تنظیمیں عہدیداروں کو ہدایت کی گئی ہیں کہ وہ اپنے ساتھ 20 ورکر دھرنے کے لیے ساتھ لے جائیں۔ صوبائی ترجمان ظاہر شاہ کے مطابق ٹیکسلا میں کارکنان کے لیے تمام انتظامات جو ہیں وہ مکمل کر لیے گئے ہیں۔ جمعیت علماء اسلام پاکستان کے صوبائی امیر مولانا شجاع الملک نے بتایا کہ خیبر پختونخوا سے جانے کے لیے ہمارے کارکنان کی تیاری مکمل ہے۔ ہم پی ٹی آئی کے ساتھ اتحادی ہیں۔ اگر گرفتاری یا تشدد ہوتا ہے تو ہم ڈٹے رہیں گے لیکن واپس نہیں آئیں گے۔ مولانا شجاع الملک کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی کے دھرنوں میں ہمارے کارکنان بھی شریک ہوں گے۔ پی ٹی آئی کا احتجاج اسلام آباد پولیس کے مطابق مظاہرین نے لاہور اور پشاور موٹر وے سے اسلام آباد جو آمد و رفت کے راستے بند کر دیے ہیں، جن کو کھلوانے کے لیے اسلام آباد کیپٹل پولیس اور پاکستان رینجرز کے دستے روانہ کر دیے گئے ہیں۔ اسلام آباد پولیس کے مطابق وفاقی حکومت کو درخواست بھیجی گئی ہے کہ آئین کے آرٹیکل 3 اور 4 کے تحت صوبائی حکومتوں کو ہدایت جاری کی جائے کہ موٹر وے اور ایئرپورٹ کے راستے کھلے رکھے جائیں۔ شرپسند عناصر کے خلاف تھانوں میں مقدمات درج کیے جائیں گے۔ دوسری طرف راولپنڈی میں مری روڈ پر جو ہے وہ احتجاج شروع ہو چکے ہیں، جس سے عام شہریوں کے معمولات زندگی متاثر ہوں گے اور راولپنڈی سے اسلام آباد آنے والے جو لوگوں کے لیے بہت زیادہ مشکلات کا سامنا ہوگا۔ تو خیر یہ چیزیں تو ہوں گی، کیونکہ اب جب یہ دھرنا ہوگا اور لانگ مارچ جب نکلے گا تو اس میں کافی سارے لوگوں کو تکلیف برداشت کرنا پڑے گی، کیونکہ جب راستے بند ہوتے ہیں، ٹریفک بلاک ہوتی ہے، تو اس میں 100 بندے یعنی کہ بیماریوں والے ہوتے ہیں۔ اسی طرح شادی بیاہوں کے جو سلسلے ہوتے ہیں وہ بہت آگے پیچھے ہو جاتے ہیں، تو اس قسم کے معاملے جو ہیں وہ بہت زیادہ ڈسٹرب ہوتے ہیں۔ لیکن یہ پھر قربانیاں تو پھر دینی پڑتی ہیں، اور ان قربانیوں کے لیے ہی عوام باہر نکل رہی ہے کہ وہ اپنے آپ کو دیکھ لیں کہ کتنے لوگ مر بھی رہے ہیں اور کتنے زخمی بھی ہو رہے ہیں، لیکن پھر بھی بڑی تعداد میں لوگ باہر نکل رہے ہیں۔ تو اس وقت جس طرح کہ سپریم کورٹ نے ایک آرڈر کیا ہے کہ جی جو ایف آئی آر کے بارے میں اگر وہ دیتے ہیں تو ٹھیک ہے، نہیں تو پھر از خود نوٹس لیا جائے گا۔ اسی طرح کے احکامات جاری کیے جائیں کہ آپس میں میٹنگز ہوں۔ ویسے تو سننے میں یہ بھی آ رہا ہے کہ اداروں نے اعلان تو کیا ہے کہ یہ معاملات کو کسی سائڈ پہ لگایا جائے، تو اسی طرح کی اگر یہ خود سے کوشش کریں اور ان لوگوں کو بٹھائیں اور بٹھا کے ان معاملات کو حل کریں تو ہمارے عوام کے لیے اور ہم سب کے لیے بہتر ہے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ کائنڈلی جس دوست نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لے اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی ضرور دبا دے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ اللہ حافظ۔